अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? और दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल आप सबको कैसा लग रहा है? अब तक जिसने सुना है यार, कुछ तो बोल दिया करो, कुछ तो बता दिया करो कमेंट सेक्शन में। कोई बात अच्छी लगती है, कोई बात फ़नी लगती है, कोई बात नागवार लगती है तो बता दिया करें कमेंट सेक्शन में। क्या हर्ज है बताने में? नावल सुनते हैं, एपिसोड रेगुलरली सुनते हैं, तो फिर कमेंट सेक्शन भी रेगुलर किया करें ना। अगर मैं एपिसोड अपलोड नहीं करूं फिर आप लोगों को याद आ जाता है कि आज एपिसोड अपलोड नहीं हुई, आज नागा हो गया है, आज अपलोड क्यों नहीं हुई है, नेक्स्ट एपिसोड कब अपलोड होगी। तो इसके साथ कुछ और भी बोल लिया करें, मुझे पता चलना चाहिए ना कि आप लोग नावल सुन रहे हैं और नावल आपको कैसा लग रहा है। कम से कम इंटरेस्टिंग लग रहा हो तो ही बता दिया करें। आपके कमेंट से ये होता है कि किसी और ने भी सुनना हो तो उसको डिसीजन लेने में आसानी हो जाती है। मतलब लोग कंफ्यूज होते हैं ना, यार नावल सुनना शुरू कर दें फिर कंप्लीट किए बगैर छोड़ा नहीं जा सकता, और अगर स्टोरी अच्छी ना हो तो बोरियत होती है, वक्त भी ज़ाया होता है। तो आप लोग जब नावल के हवाले से कमेंट करते हैं तो दूसरों को पता चलता है कि ये नावल अच्छा है, इसे सुनना चाहिए। अगर नावल बुरा है तो उसे नहीं सुनना चाहिए। तो अपने साथ साथ दूसरों का भी भला किया करें, ठीक है? चलते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है कम है या खुशी है तू। मुसन्निफ़ा है तंजीला रियाज़, और इस नावल की फरमाइश हमसे की है हमिंग गर्ल ने। और आज आप सुनेंगे इस नावल की किस्त नंबर 6। मम्मी, मैं अल्तमिश को इस वीकेंड पर बुला लूँ? ज़रमीन ने माँ के चेहरे की तरफ देख कर सवाल किया था। हालांकि उसे लग रहा था कि उनका मिजाज कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी सवाल कर बैठी। यूनिवर्सिटी के ख़त्म होते ही उसके मामूलात भी बदल गए थे। घर में ज़्यादा वक्त गुजारने की वजह से अब उसकी शादी का मौजू भी ज़्यादा ज़ेर बहस रहने लगा। ख़ानदान में किसी न किसी लड़की की किसी दूसरे अमीर ख़ानदान में निस्बत की बातें भी अक्सर उसकी समाअतों में पड़ने लगी थीं, जिनसे वो खार खाती थी। वह अभी सोकर उठी थी और खाने की मेज़ पर बैठी अपने नाश्ते का इंतज़ार कर रही थी। तहमीना बेगम कहीं बाहर निकली हुई थी और उसके डाइनिंग रूम में दाखिल होने के चंद लम्हे बाद ही घर में दाखिल हुई थी। रात कहीं बारिश बरसी थी, इसलिए अब दिन में हब्स पड़ सा गया था। लाइट नहीं थी, जनरेटर से घर की बिजली तो बहाल थी, लेकिन उसका शोर भी तहमीना बेगम को नागवार गुजर रहा था। वो काफ़ी गुस्से में थी। ज़रमीन के सवाल ने उन्हें मज़ीद भड़का दिया। आय हाय, उस अल्तमिश के अलावा भी कुछ है तुम्हारी ज़िंदगी में माँ को बताने पूछने वाला? अब देखो, उसी कंगाल की बातें करती रहती हो, माँ ने जलकर कहा था। ज़रमीन का चेहरा गुस्से के मारे सुर्ख सा हुआ। तहमीना बेगम ने बिल्कुल परवाह ना की। उनका अपना मिजाज बेहद ख़राब था। दर्जी ने उनके सारे कपड़े एक बार फिर ख़राब कर दिए थे और उसका गम उन्हें खाए चला जा रहा था। वो कंगाल नहीं है, अच्छी खासी खाती पीती फैमिली का लड़का है। वो मुंह का जाविया बिगाड़ कर बोली थी। तहमीना बेगम ने उसे घूर कर देखा। ज़रमीन, इस वक्त मेरे मुंह ना लग। खाती पीती फैमिली के लड़के अंगूठी के नाम पर छिलके नहीं देते लड़की को। उनके यहाँ तो शगनों वाली चीज़ें लाखों की मालियत की होती हैं। हमने तो जैसे देखी ही नहीं कोई खाती पीती फैमिली। हाँ, वो नाराज़गी का भरपूर इजहार करते हुए बोली और साथ ही मुलाजमा को आवाज़ लगाई थी। शगनों वाली अंगूठी नहीं है ये, उसने एवं ही दे दी थी मुझे मेरी सालगिरह का तोहफ़ा। ज़रमीन ने चिढ़कर वो हाथ हवा में बुलंद करते हुए, जिसकी एक उंगली में वो अंगूठी थी, कहा था। रहन दे नहीं रहन दे, शगनों वाली अंगूठी तो जैसे लाखों की आ जाएगी। भूखे नंगे लोग लग रहे हैं मुझे। 5,000 का नोट हाथ पर रखकर बात ना पक्की कर गए तब कहना मुझे। बेटी की दलील से वो ज़रा मुतासिर ना हुई थी। उन्होंने उसे बोलने का मौका दिए बिना किचन की जानिब मुँह करके पुकारा था। नज़ीरा, ओ नज़ीरा, जल्दी से मेरे लिए लेमोनेड बना कर ला। तौबा, आज तो गर्मी ने हशर कर दिया है। उन्होंने बेटी के चेहरे के तासुरात को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया था जो सुर्ख हो चला था। वो मेरे लिए नाश्ता बना रही है, ज़रमीन ने तुनक कर कहा। नज़ीरा, पहले मुझे पानी दे, फिर उबाल लेना इसके लिए आंडे। उन्हें बेटी की इस अदा पर भी सख्त गुस्सा आया। वो उस लड़के के खिलाफ एक लफ्ज़ सुनने को तैयार ना थी। मैं कब से नाश्ते का इंतज़ार कर रही हूँ, इतनी भूख लग रही है मुझे, और आपने नज़ीरा को अपने कामों पर लगा दिया है। 5 मिनट इंतज़ार नहीं होता आपसे? वो पहले से ज़्यादा नाराज़ लहजे में बोली थी। तहमीना बेगम ने उसे घूर कर देखा। शर्म तो नहीं आती माँ को ऐसे कहते हुए? ये नहीं कि खुद उठकर एक ठंडा ग्लास लेमोनेड बनाकर ला दो, इतनी सख्त गर्मी है बाहर। लेमोनेड नहीं, लेमनेड। ज़रमीन ने जलकर तसीह की थी। हाँ हाँ पता है, और ये भी बता दो कि बस नाम ही लेना आता है या बना भी सकती हो? बातें बनाने से आगे कभी ट्रेन गई भी है तुम्हारी बीबी? इतनी तौफीक तो हुई नहीं कभी कि उठकर एक गिलास पानी खुद पी लो। अंडा तक तो उबाल नहीं सकती मैडम, और बातें सुनो तो महारानियों वाली। वो काफ़ी गुस्से में थी। ज़रमीन ने फटी फटी निगाहों से उन्हें देखा। ऐसे ताने वो अक्सर ही देने लगी थी अब। मम्मी, दिस इज़ टू मच। आप खुद भी तो कोई काम नहीं करती। एसी वाली गाड़ी में आई हैं आप और रिएक्ट ऐसे कर रही हैं जैसे साइकिल चला कर आई हैं, उसने जता कर कहा था।
او بیبی، میں اگر کام نہیں کرتی تو اس کی وجہ ہے کہ میرا میاں شہر کا سیٹ ہے، مجھے ملکہ کی طرح رکھنے کی پسلی ہے اس کی، جبکہ تم نے چنا ہے اپنے لیے 30,000 کمانے والا خالی سوکھا ہیرو جس کی بس شکل ہی دیکھنے والی ہے۔ اس لیے جتنی جلدی یہ آنڈے شانڈے ابالنے سیکھ لو اتنا اچھا ہے تمہارے لیے، ورنہ ساس نے اگلے دن گت پکڑ کر یہاں میرے گھر چھوڑ جانا ہے تمہیں، وہ نخوت بھرے انداز میں بولی تھی۔ زرمین کی آنکھیں ان کے انداز پر بھر آئیں۔ جس دن سے التمش نے اس کو وہ انگوٹھی دی تھی ممی کے مزاج بدل سے گئے تھے، حالانکہ وہ اکثر انہیں اس کی تصویریں اپنے موبائل میں دکھاتی رہتی تھی، وہ اس کے قد کاٹ اور کپڑوں کی تعریف بھی کرتی رہتی تھی، لیکن بس وہ ایک انگوٹھی جس نے زرمین کو خوشی سے نہال کیا تھا اس کی ممی کو دکھ سے بے حال کر گئی تھی۔ میں خاندان والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی، یہ ایک جملہ وہ بکثرت ادا کرنے لگی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ زرمین ان کے ساتھ انبن روز بروز معمول بنتی جا رہی تھی۔ اس کے آسٹریلیا والے رشتہ دار بھی واپس جانے کا نام نہیں لے رہے تھے، اسی لیے خواہش کے باوجود وہ التمش کو گھر مدعو کرنے سے احتراز برت رہی تھی۔ التمش کو تو وہ یہ باور کروا چکی تھی کہ اس کے والدین اس رشتے پر 100% راضی ہیں، جبکہ صورتحال اس کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی تھی۔ وہ اس بات کا تذکرہ التمش کے سامنے بھی نہیں کر سکتی تھی کیونکہ اس سے اس کی انا کو ٹھیس پہنچنے کا خطرہ تھا۔ اس کا مزاج بھی بگڑتے دیر نہ لگتی تھی۔ ڈسگسٹنگ، ٹوٹلی ڈسگسٹنگ ممی۔ زرمین کرسی گھسیٹ کر اٹھی اور سخت ناراضی کے عالم میں اپنے کمرے کی جانب چل دی تھی۔ پرامر دفع ہو، انہوں نے بھی جل کر جواب دیا تھا۔ باہر والوں کی موجودگی میں وہ بڑی مہذب سی خاتون بن جایا کرتی تھی، لیکن غصے کے عالم میں ان کا پنجابی سیٹھانیوں والا جاہو جلال اود کر آتا تھا۔ یہ سیکھا ہے پڑھ لکھ کر ماں کو انگریزی میں گالیاں کیسے دینی ہے، بے شرم اولاد، ایک 2 ٹکے کے ہیرو کے لیے باولی ہوئی جا رہی ہے۔ انہوں نے غرانے والے انداز میں خود کلامی کی تھی اور پہلو میں پڑا بڑا سا شاپر دیکھ کر ان کا دل مزید جل گیا تھا۔ کمبخت، سارے کپڑے خراب کر دیے، کہا بھی تھا کہ ٹھیک سے من لو مگر نہ جی، تب اونچی ٹیپ گردن میں ہی لٹکائے رکھا، اب کہتا ہے آپ نے سائز ہی ٹھیک نہیں دیا تھا، کمینہ۔ انہیں بڑا دکھ تھا اپنے کپڑوں کے خراب ہو جانے کا۔ ایک عرصے سے ایک ہی جگہ سے کپڑے سلواتی آئی تھیں، انہیں پہلے شکایت نہ رہتی تھی، لیکن اب چونکہ بدن اتنا فربا ہو چکا تھا کہ نئے ڈیزائن اور فیشن کے کپڑے ان پر جچتے نہ تھے، جس کا الزام اور غصہ وہ درزی کے شاگردوں کے سر منڈ دینا چاہتی تھیں۔ ہائے بیچاری بچی کا دل بھی توڑ کر رکھ دیا، بس کیا کروں، بلڈ ہائی ہو جاتا ہے پیسے کی ناقدری دیکھ کر۔ کمینے نے اتنے مہنگے کپڑے خراب کر دیے میرے، اور اس زمین کو کیسے سمجھاؤں کہ یہ کنگلے لڑکے بس شو کیس میں سجانے کے قابل ہوتے ہیں، ضرورت پڑنے پر جیب سے آنا نہیں نکلتا ان کی۔ وہ کپڑوں کی وجہ سے بھی خفا تھیں اور بیٹی کو ناراض کر کے بھی پچھتا رہی تھیں۔ میرا خیال تھا تمہیں سن کر کافی خوشی ہوگی، التمش نے اس کے سرد بجھے ہوئے انداز کو بطور خاص محسوس کیا تھا۔ وہ اسے جاب ملنے کی نوید دے رہا تھا، جبکہ اس نے جواب میں گرم جوشی کا کوئی مظاہرہ تک نہ کیا تھا۔ خوشی تو ہوئی ہے، اب کیا بھنگڑا ڈالنے لگوں، 3 بار کہہ تو چکی ہوں کہ خوشی کی خبر ہے، مبارک ہو تمہیں، وہ اکتا کر بولی۔ ماں کے دیے گئے تانے ابھی تک سماعتوں کو زہر کر رہے تھے۔ اس کے لہجے میں چھپی تلخی کو محسوس کر کے التمش نے حیرانی سے فون کی جانب دیکھا۔ اتنے دن ہوئے تھے ان دونوں کی بات فون پر ہی ہوتی تھی، یہ گزشتہ 4 سالوں میں شاید پہلی بار ہوا تھا کہ وہ اتنے دن سے ملے نہیں تھے۔ التمش نے اسی کے اصرار پر نوکری مل جانے کی خوشی میں دوستوں کی ایک گیٹ ٹوگیدر کا پلان بنایا تھا، جس کا درپردہ محرک تو سونیا کو احتشام سے ملوانا تھا، لیکن حقیقت یہ بھی تھی کہ وہ سب دوستوں سے ملنا چاہتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ زرمین سن کر خوش ہو جائے گی، لیکن وہ تو مزید چڑچڑی ہو کر دکھا رہی تھی۔ التمش کو نہایت برا لگا۔ تم کچھ زیادہ ہی نخرے نہیں کرنے لگی آج کل، جب دیکھو تمہارا موڈ ہی خراب رہتا ہے، نہیں بات کرنی تو بتا دیا کرو، خواہ دماغ کیوں خراب کرتی ہو؟ وہ بھی اسی کے انداز میں بولا تھا اور کھٹاک سے فون بند کر دیا۔ چند لمحے بھی نہیں گزرے تھے کہ اس کا موبائل بجنے لگا تھا۔ اس نے ایک نظر دیکھا، زرمین کا ہی نمبر تھا۔ اس نے جان بوجھ کر بیپ مدھم کر دی تھی اور پھر فون اسی جگہ رکھ کر خود کمرے سے باہر نکل آیا۔ شام ہو رہی تھی، فضا میں گھونسلوں کی طرف واپس لوٹ آتے خوراک سے لدے پھدے پرندوں کا پرنم چہچہانا واضح طور پر سنا جا سکتا تھا۔ وہیں کھڑا گھر کے سونے آنگن کو تکتا رہا، حالانکہ ابھی روشنی کے بقیہ جات موجود تھے مگر ان کے آنگن کی روشنی جل چکی تھی۔ یہ اس کی امی کا معمول تھا، مغرب کی اذان سے ذرا پہلے آنگن کا بلب جلا دیا جاتا تھا۔ اب چاہے بجلی آئے یا نہ آئے، اس بلب کا بٹن اپنے مقام سے ہلنا ضروری تھا۔ دوسری ضروری چیز وہ کیاریاں تھیں جن میں جانے کون کون سے پودے لگا رکھے تھے، لیکن ان پر رنگ رنگ کے پھول کھلتے رہتے تھے اور جن کی خوشبو سے یہ جگہ مہکی رہتی تھی۔ اس کی امی اتنی ننھی منی کیاریوں کے لیے بھی ایک پیشہ ور مالی سے مشاورت کر کے کھاد اور بیج منگواتی رہتی تھی کہ یہ ان کا شوق تھا۔ ماسٹر جی اور التمش کو ان سب چیزوں میں دلچسپی نہیں تھی، لیکن امی کے ان مشغلوں سے ان کا چھوٹا سا گھر بہت خوبصورت لگتا تھا۔ سیڑھیوں سے ذرا اوپر اندر کی جانب لوہے کی گرل کو تھامے وہ یہی سب دیکھتا رہا، لیکن دھیان پھر بھی زرمین کی جانب سے ہٹ نہ سکا، اور اسی لیے جھنجھلاہٹ بھی عروج پر پہنچنے لگی تھی۔
वो खटखट करके नीचे उतर आया। अम्मी के कमरे में टीवी की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। वो सीधा वहीं चला गया था। सोनिया भी उन्हीं के कमरे में बैठी सुई धागा हाथ में लिए जाने क्या बना रही थी। वो अम्मी के बेड पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गया था। उन्होंने तो कोई ध्यान नहीं दिया, वो टीवी पर कोई मजहबी मसला सुनने में मगन थी। लेकिन सोनिया ने सर उठाकर उसे देखा था। क्या हुआ? घड़ी 6 का और तुम्हारा चेहरा 12 का वक्त बता रहा है। ये तो खुला तजाद नहीं हो गया? वो बेतकल्लुफ़ी से बोली थी। अल्तमिश ने नाक चढ़ाई और इससे पहले कि वो कुछ कहता वो मज़ीद बोली, ओह हाँ, अल्तमिश कहते हैं ना तुम्हें, सजता है तुम पर। वो चिढ़ा रही थी उसे। कोई और वक्त होता तो उसे बुरा ना लगता, लेकिन अभी चूँकि ज़रमीन ने खफा कर दिया था तो हर चीज़ ही बुरी लग रही थी। तुमसे मतलब अपने काम से काम रखा करो, हर वक्त मुझे ही ना देखती रहा करो, वो चिड़चिड़े से अंदाज में बोला था। सोनिया ने बुरा नहीं मनाया था। क्या बात है, ज़रमीन से लड़ाई हुई है? वो चूँकि उसे ज़रमीन के मुतालिक बता चुका था, सो वो शौक़ी से उसके उतरे चेहरे को देखकर खुद ही अंदाज़ा लगा रही थी। शट अप। अल्तमिश ने उसे घूरा था और साथ ही अपनी अम्मी की जानिब देखा था कि कहीं वो तो उनकी जानिब मतवज्जा नहीं। उनका सारा ध्यान टीवी की तरफ था। उसने साइड टेबल पर पड़ा उनका मोबाइल उठा लिया और बिला वजह उसके साथ छेड़छाड़ करता रहा। स्क्रीन सेवर तब्दील कर दिया, बिला वजह उन्हीं की 2-3 तस्वीरें खींच लीं, फिर उन्हें एडिट करके उन पर फूल बूटे सजाता रहा। जब इस काम से भी दिल भर गया तो मोबाइल साइड टेबल पर रख कर दोबारा से अम्मी की जानिब देखने लगा। अम्मी, आज हम कुछ खाएंगे या इन मसले मसाइल से ही पेट भरेंगे? उसने उकताकर कहा था। वो आंखों पर टिके चश्मे के अकब से उसे देखते हुए उससे ज़्यादा चिढ़ गई थी। पहले मसले मसाइल से पेट भरती आई हूँ तुम्हारा, पहले खाना नहीं मिलता क्या तुम्हें? वो तुनक कर पूछ रही थी। पहले कब? मेरे पैदा होने से पहले? वो उनके अंदाज पर ज़रा सा नरम पड़ा था, लेकिन जुमला मुँह से तंजिया ही उबला था। उन्होंने तनबीह करने वाले अंदाज में घूर कर उसे देखा था। टीवी देखते हुए उन्हें डिस्टर्ब किया जाना ज़रा भी पसंद नहीं था। को मत, मुझे चुप करके ये देखने दो। बेचारी गरीब लड़की का शोहर उसे तलाक दे चुका है और अपने घर से भी नहीं जाने दे रहा। मुफ्ती साहब तफसील बता रहे हैं और तुमने दरमियान में अपना ड्रामा शुरू कर लिया है। वो सख्त खफा हुई थी। अल्तमिश चंद लम्हे इसी तरह उनकी जानिब देखता रहा, फिर वह नाराज़गी के आलम में अपनी जगह से उठा था। ये क्या बात हुई? जिसे देखो उसका मिजाज सवा नेज़े पर है। ठीक है, मैं भी बात नहीं करूँगा अब किसी से, नहीं तो ना सही। हाँ, सभी केट विंसलेट बनी हुई हैं यहाँ। वो बड़बड़ाता हुआ बाहर निकल गया था। मुमानी, मैं रोटी बना दूँ उसे? सोनिया ने धागे को मुंह से तोड़ते हुए उनकी जानिब देखकर पूछा था। वो टीवी प्रोग्राम में इतनी मुनहमिक थीं कि उन्होंने कोई जवाब देना भी मुनासिब ना समझा। जी नहीं शुक्रिया, मैं इंसान बुरा लगता हूँ क्या जो आप रोटी बनाएंगी मुझे? अल्तमिश ने उसका जुमला सुन लिया था, इसीलिए बाहर से चिल्लाकर बोला, फजूल, 200 साल पुराना लतीफ़ा। सोनिया ने दोनों माँ बेटे के तासुरात देखे तो कंधे उचकाते हुए बोली और इत्मीनान से दोबारा सुई में धागा डालने लग गई थी। रोटी की तारीख भी तो 200 साल पुरानी ही है। सुना है तुम्हारे आबा चंगेज़ खान और हलाकू खान की बेगमात गोल गोल रोटियां बनाने में बड़ी महारत रखती थी। अल्तमिश धप धप करके दोबारा सीढ़ियां चढ़ते हुए मजीद चिल्लाकर बोला और अपने कमरे में चला गया। उसकी सुजुकी एक दोस्त लेकर गया हुआ था, वरना अब तक घर से बाहर जा चुका होता। कमरे में दाखिल होने से भी पहले मोबाइल स्क्रीन की जलती बुझती रोशनी उसे बावर करवा गई थी कि कॉल्स मुसलसल वसूल हो रही हैं। बेड पर इत्मीनान से लेटकर उसने पहले कॉल के बंद होने का इंतज़ार किया था। 55 मिस्ड कॉल्स, उसने स्क्रीन की जानिब देखते हुए बड़बड़ाकर कहा था। ये सब ज़रमीन की कॉल्स थीं। उसके होंठों पर बड़ी जानदार मुस्कुराहट चमकी थी। इसी दौरान कॉल फिर आने लगी थी। उसने फ़ोन कानों से लगा लिया। बड़ी फन्ने खान बन रही थी, अल्तमिश पर रौब जमा रही थी। अब आया मज़ा। चंद लम्हे बर्दाश्त नहीं कर सकती मेरी खफकी। जो कभी 1 घंटा खफा हो गया तो क्या करोगी? मुस्कुराहट होंठों तले दबाए वो जताने वाले अंदाज में कह रहा था। मरूंगी तो नहीं, हाँ किसी को मार ज़रूर दूंगी, वो उसी के अंदाज में बोली थी। उसके अंदाज में जो लाचारी थी उस लम्हे अल्तमिश की अना को बहुत भाई थी। एक लम्हे में दोनों की नाराज़गी ख़त्म हो गई थी। बहुत अच्छी लग रही हो माशाअल्लाह, अतिया बेगम ने उसे देखते हुए भरपूर तरीके से सराहा था। सफ़ेद रंग के छोटे छोटे नगीनों से भरे घेरदार फ्राक में काजल, मस्कारा, लिपस्टिक, गाज़ा वाले सारे लवाजमात के साथ वो वाकई बहुत प्यारी लग रही थी। इसी दौरान अल्तमिश कमरे में दाखिल हुआ। उसने सर से पाँव तक देखा, फिर माँ की मौजूदगी की परवाह किए बिना सीटी बजाकर उसे सराहा था। अतिया बेगम नहीं जानती थीं कि वो दोनों आपस में मामलात किस तरह हल कर चुके हैं और उन दोनों के दरमियान वैसा कोई मामला नहीं है जैसा वो सब बड़े सोच रहे हैं। इसलिए अल्तमिश के चेहरे पर सोनिया के लिए दर आने वाली पसंदीदगी की झलक उन्हें बड़ी उम्मीद अफजा लगी। हील वाले सैंडल पहन लेना 4 फुट 10 इंच, वरना तुम्हें देखकर मेरे दोस्त समझेंगे इनके ख़ानदान का ताल्लुक़ थम्बलीना से है। थम्बलीना का तो पता है ना,
وہ نन्ही मुन्नी सी शहजादी जो गुलाब के फूल में रहती थी और सब्ज पत्तों को उड़न खटोला समझकर उन पर सफ़र करती थी। वो लापरवाह से अंदाज में उसे चिढ़ा रहा था। वो खुद डिनर सूट में मलबूस था, हल्के नीले रंग की शर्ट पर टाई लगाए, कोट को बाजू पर सलीके से लटकाए वो खुद वाकई किसी शहजादे से कम नहीं लग रहा था। थी तो शहजादी ना, शहजादी, सोनिया ने नाक चढ़ाकर कहा था। ठिगनी शहजादी, अल्तमिश ने मजीद चिढ़ाया था। वो बेड पर बैठकर अपने सैंडल के स्ट्रेप्स बंद करने लगी। अतिया बेगम ने उसके कंधे पर हाथ जड़ा और आंखों ही आंखों में उसे घुरका था, लेकिन उसने ज़रा परवाह ना की। अच्छा, अब आज ही चलोगी या 2-3 दिन बाद आऊँ तुम्हें पिक करने? वो दरवाजे के ऊपर लगे चाबियों के होल्डर से गाड़ी की चाबी उठाते हुए पूछ रहा था। सोनिया ने आईने में खुद को देखा, फिर अपना क्लच उठाकर बेड पर पड़ा मलफूफ डब्बा उठा लिया। ये क्या है? अल्तमिश ने उस पार्सल को देखते हुए सवाल किया था। ये मेरा मतलब तुम्हारे दोस्तों के लिए कुछ गिफ्ट्स हैं। मुमानी जान की मौजूदगी का ख्याल करके उसने ज़रमीन का नाम लेने का इरादा तर्क कर दिया था। अल्तमिश मज़ीद सवाल करना चाहता था, लेकिन फिर माँ की मौजूदगी की वजह से वो भी चुप हो गया था। हाँ तो खैर ही खैर है आतिया, तुम्हें क्या बात बताऊँ, दोनों बच्चे कितने घुल मिल गए हैं आपस में। मैं तो हर वक्त नज़र उतारती रहती हूँ, महनाज बेगम ने खुशी खुशी बताया था। वो हर 2-3 दिन बाद अतिया बेगम को पूरी तफसील से आगाह करती थी। वाकई क्या अच्छे तरीके से बात करने लगे हैं एक दूसरे से? वो पूछ रही थी। महनाज बेगम ने इस सवाल पर हंसते हुए मोबाइल की स्क्रीन पर नज़र आने वाले उनके चेहरे को देखा। बात? अरे बात से भी आगे की बात करो, दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं, दोस्ती हो गई है खूब। अभी भी अल्तमिश उसको लेकर गया हुआ है, दोस्तों की पार्टी रखी है कोई, सबसे मिलवाएगा सोनिया को, वरना तो तुम जानती ही हो शक्ल नहीं देखते थे एक दूसरे की। वो यकीन भरे लहजे में जता रही थी। उन्हें याद आया कि अतिया बेगम को उन्होंने ये बात पहले कभी नहीं कही थी, इसलिए फ़ौरन बात बनाकर बोली, मेरा मतलब था कि पहले इतनी दोस्ती नहीं थी आपस में, उनसे तो लगाव आहिस्ता आहिस्ता ही पैदा होता है ना। अच्छा, वो उन दोनों को एक साथ रहने का मौका मिल गया, अंडरस्टैंडिंग हो गई है दोनों में माशाअल्लाह। महनाज बेगम की आवाज़ भी बदली थी। अतिया बेगम भी जानती तो थी कि उनकी बेटी इस रिश्ते पर राज़ी नहीं थी। तुम तो हैरान कर रही हो मुझे। वो अभी भी तजब्ज़ब के आलम में थी, लेकिन दिल से जैसे बोझ उतरता जा रहा था। हैरान होना छोड़ो और शादी की तैयारियां शुरू करो अतिया बेगम। सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा हम सब ने मिलकर सोचा था। मेरे दिल से तो दुआएं निकलती हैं उस लम्हे के लिए जिस लम्हे मिज़ाब ने तुम्हें अपने पास बुलाने के लिए सोचा था। बस वही लम्हा बाबरकत साबित हुआ हमारे लिए। तो तुम जब आओगी तो देखना खुद नज़र उतारा करोगी दोनों की। अल्लाह करे ऐसा ही हो। अतिया बेगम को दिली खुशी हुई। मेरी बात करवाओ सोनिया से, उन्होंने कहा था। अरे बताया तो है कि दोनों बाहर गए हैं। दरअसल अल्तमिश भी नौकरी मिल जाने की वजह से बड़ा खुश है आजकल, माशाल्लाह मुतमईन है। इसी खुशी में बाहर लेकर गया है उसे, बताकर गया था कि ज़रा लेट हो जाएंगे। महनाज बेगम का दिल चाह रहा था कि ज़रा सी तफसील भी सहेली को बता डालें। अतिया बेगम ने भी खैर मकदमी अंदाज में इस खबर को सुना था। एक साथ इतनी अच्छी खबरें, शुक्राने के नवाफिल वाजिब हो गए हम दोनों पर। मैं तो पहले ही अदा कर चुकी, अब तुम भी अदा करो और दोनों बच्चों की खुशियों की दुआएं मांगो। माशाल्लाह बहुत किस्मत वाली है हमारी बच्ची। जिस दिन से मैंने उसका नाम अल्तमिश से जोड़ने की बात की है, उस दिन से कुछ ना कुछ अच्छा ही हो रहा है मेरे बेटे के साथ। हर उल्टी चीज़ सीधी हो गई है उसकी ज़िंदगी में। एग्ज़ाम भी खैरियत से हो गए, अब नौकरी भी मिल गई। इंशाल्लाह दिनों में भी सब कुछ अच्छा ही होता रहेगा। वो कुछ ज़्यादा ही पुरजोश हो रही थी, इसीलिए दोनों बच्चों के जाते ही वक्त की परवाह किए बिना कनाडा कॉल मिला ली थी उन्होंने। अतिया बेगम मोबाइल फ़ोन पर उनके चेहरे पर फैला सुकून देख देख कर ही मुतमईन हुई जा रही थी। दोनों ख़वातीन के गुमान में भी ना था कि उनके बच्चे उनके खींचे हुए सीधे साधे 90 के जाविये से बिल्कुल मुखालिफ सिमत में चलने का तहैया कर चुके थे। ये मेरे लिए है? ज़रमीन ने मसनूई हैरत चेहरे पर सजाकर उस पैकेट की जानिब देखा था जो उसे सोनिया ने पकड़ाना चाहा था। ज़रमीन के अंदाज में अजीब सी नज़ाकत खुद ब खुद आ गई थी। वो सोनिया को देखकर ज़रा मोहताज सी हो गई थी। अल्तमिश ने हमेशा ही उसका जिक्र इस अंदाज में किया था कि उनमें से कोई भी ये तवक्को नहीं कर रहा था कि उनका सामना एक नॉर्मल से कद की मगर बहुत खूबसूरत लड़की से होने वाला है। ज़रमीन का और उसका जो ताल्लुक़ था, उस हिसाब से ज़रमीन को ज़्यादा ही मायूसी हुई थी। वो तो समझती थी कि छोटे शहर की छोटे कद वाली आम से नकुश वाली सादा सी आउटडेटेड सी सोनिया उसे देख कर ही चारों शाने चित हो जाएगी, लेकिन यहाँ मामला कुछ उल्टा हो गया था। ट्रेंडी से फ्रॉक में दुपट्टे की कैद से आज़ाद बेहतरीन मेकअप वाली सोनिया ने उसे हैरान कर दिया था और मुस्तकबिल में मुकाबला मज़ीद से मज़ीद सख्त होने का इम्कान साफ नज़र आने लगा था। सोनिया का लिबास, मेकअप करने का हुनर और फिर गुफ्तगू का पूरा एतमाद अंदाज चंद लम्हों में ही वहाँ बैठे सब लोगों को उसका गर्विदा बनाने लगा था। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो उनसे पहली बार मिली है।
सरमीन को जलन तो नहीं हो रही थी, लेकिन उसे ये सब अच्छा भी ना लग रहा था। इसीलिए उसके अंदाज पर मसनूईपन गालिब आने लगा था। अगरचे वो सभी पार्टी की मुनासबत से बहुत मुनासिब तरीके से ड्रेसअप होकर आई थी और सभी बहुत प्यारी लग रही थी, लेकिन ज़रमीन और सोनिया का आपस में एक अजीब सा ताल्लुक़ खुद ब खुद पैदा हो गया था, जो माहौल पर अपना असर छोड़ रहा था। सोनिया से गिफ्ट लेकर वो एक सिमत में रखना चाहती ही थी कि एहतशाम बोल उठा, हम भी तो अल्तमिश के दोस्त हैं, हमारे लिए गिफ्ट्स क्यों नहीं लाई आप? उसका जुमला भी पूरा भी ना हुआ था कि नुमैरा और बुराक ने सीटीसी बजाकर जुबानी अंदाज में उसे देखा। सोनिया ने मुड़कर उनकी जानिब देखा, फिर उसे महसूस हुआ कि अल्तमिश ने उन लोगों को कुछ कहा है या आंखों ही आंखों में टोक दिया है। सूरत हाल की ठीक तरह से समझ ना आ सकी, लेकिन उसे महसूस ज़रूर हुआ था। दरअसल उसने वजाहत देनी चाहिए, फिर ना समझी के आलम में कंधे उचका दिए। हकीकत ये थी कि ज़रमीन के अलावा किसी का ख्याल भी उसके जहन में ना था। चलें अगली बार ले आइएगा, अब तो मुलाकात होती ही रहेगी, ये जुमला एहतशाम ने कहा था और अब की बार फिर सोनिया ने ज़ुबानी मुस्कुराहट को वहाँ मौजूद सब लोगों के चेहरे पर चमकते देखा था। अच्छा चलो ज़रमीन दिखाओ तो सही ये है क्या? नुमैरा ने कहा था। उसके कहने पर ज़रमीन ने नाखूनों की मदद से उस तोहफे पर चिपके कागज़ को अलहदा करना शुरू कर दिया था। चंद लम्हों बाद उन सबके सामने एक खूबसूरत बड़े साइज़ का क्लच पर्स आ गया था। जीन्स के मटेरियल से बने उस क्लच पर चमकते हुए सीक्वेंस थे और अंदरूनी जानिब सुनहरी जिप लगी थी, लेकिन उस क्लच की सबसे खूबसूरत बात उस पर कढ़ाई से बनाई गई ज़रमीन और अल्तमिश की तस्वीर थी। इतनी सफाई से उन दोनों की तस्वीर को उस क्लच पर्स पर मुज़य्यन किया गया था कि वो एक स्पेशल कस्टमाइज्ड पीस के सांचे में ढल गया था। बिलाशुबा वो एक बहुत ही दीदा ज़ेब और बाज़ार में मिलने वाले क्लच से कुछ मुख्तलिफ सी चीज़ थी, जिसकी जिप पर नन्ना मुन्ना सा टैग भी लगा था जिस पर मेहराब लिखा था। अल्तमिश को भी अंदाज़ा नहीं था कि वो ज़रमीन के लिए क्या लाई है। उसके चेहरे पर सताइश जैसे उमड़ कर आई थी। नुमैरा ने सबसे पहले सराहा, वाह बहुत खूबसूरत, ये हैंडमेड है ना? नुमैरा ने ज़रमीन के हाथ से वो क्लच पकड़ा था। जहाँ तक मुझे याद है अल्तमिश ने हमें बताया था कि आप ऐसी चीज़ें बनाती रहती हैं, आपको शौक़ है ना? वो पूछ रही थी। शौक़ नहीं, बिज़नेस, मैं बिज़नेस करती हूँ, मेरा ब्रांड है मेहराब के नाम से, मैं ऑनलाइन सेल करती हूँ ये सब, उसने तफाखर भरे लहजे में कहा था। ज़रमीन के चेहरे पर तमस्खर चमका था, लेकिन नुमैरा मुतासिर हो गई। उसके हाथ से वो क्लच एहतशाम ने पकड़ लिया। ये वाकई आपने खुद बनाया है? वाओ, जस्ट वाओ, बहुत ही अच्छा काम है आपका, ये तो लग ही नहीं रहा कि हाथ से बनाया गया है। मैं तो बहुत इम्प्रेस हो गया हूँ। वो बेहद सराहने वाले अंदाज में क्लच को कम और उसे ज़्यादा देख रहा था। सोनिया को उसकी आंखों के रंग कुछ नामानूस से लगे, उसके देखने का अंदाज़ कुछ गैर मामूली था। सोनिया को अजीब लगा और उससे भी बढ़कर एक बार फिर बुराक और नुमैरा ने उसके जुमले को सुनकर जुमानी अंदाज अपनाया था। सोनिया ने हैरानी से सूरत हाल का जायज़ा लिया था, लेकिन उसे अभी भी समझ में ना आई थी। चलो भाई, ये तो बड़ी मुबारक बात हुई है, एहतशाम साहब इम्प्रेस हो गए। ज़रमीन तुम्हारी दाल गल गई है, जो चाहा था वैसा ही होता नज़र आ रहा है, यानी मेहनत किए बिना ही काम हो गया तुम्हारा तो। मुझे एक और पार्टी की खुशबू महसूस हो रही है, बुराक शरारती सी मुस्कुराहट होंठों पर सजाए कह रहा था। नुमैरा और एहतशाम ने उसका साथ दिया था। सोनिया चौंक कर अल्तमिश का चेहरा देखने लगी। ये सब उसकी समझ से बालातर था। अच्छा अब बताओ, ऑर्डर करें या बूफे ट्राई करना है? अल्तमिश ने उन सबको टोका था। आज की पार्टी का मेज़बान वही था। सबके इत्तफाक करने पर बूफे का फ़ैसला किया गया था। सब लोग अपनी अपनी मर्ज़ी से अपने लिए डिशेस मुंतखब करने के लिए उठ गए थे। मीन और सोनिया अपनी प्लेट्स लेकर एपिटाइज़र वाले मेज़ की जानिब बढ़ी थी। तुम्हारे बाकी बहन भाई नॉर्मल है ना? वो फ्रेंच सलाद को सर्विंग चम्मच की मदद से प्लेट में लेते हुए सरसरी से अंदाज में पूछ रही थी। सोनिया ने चौंक कर उसे देखा। नॉर्मल? उसने दोहराकर इस्तफहामी अंदाज में उसकी जानिब देखा। ज़रमीन ने दूसरी ट्रे में से खीरे उठाकर प्लेट में रखे, फिर पेशानी पर आई बालों की लटों को कान के पीछे उड़सते हुए सरसरी से अंदाज में बोली, मेरा मतलब उनकी हाइट तो नॉर्मल है ना? अल्तमिश ने बताया था मुझे कि सारी फैमिली में बस तुम ही 4 फुट 10 इंच रह गई हो, बाकी सब तो बिल्कुल नॉर्मल हैं। उसने इस अंदाज में कहा था जैसे आम सी बात हो। फिर वो उसकी जानिब देखे बिना मज़ीद बोली, अल्तमिश बता रहा था कि तुम्हारी मम्मी बहुत परेशान है तुम्हारी शादी के लिए। मैं समझ सकती हूँ, छोटा कद भी बड़ा मसला बन जाता है। आजकल तो लोग अच्छी खासी लड़कियों में 100 कीड़े निकाल देते हैं। अब की बार जानबूझकर बात अधूरी छोड़ दी गई थी और फिर जैसे तसल्ली ना हुई हो। मैंने ही अल्तमिश को मशवरा दिया था कि अपनी कज़न को एहतशाम बुराक वगैरह से मिलवाओ, शायद कोई सिलसिला चल पड़े। तुम्हें कैसा लगा एहतशाम? वो पूछ रही थी। सोनिया एक लम्हे के लिए तो अपनी जगह पर जमकर रह गई। उसे समझ में नहीं आया था कि उस लम्हे उसे किस तरह रिएक्ट करना चाहिए। उसे उसके छोटे कद का ताना कभी इस अंदाज में किसी ने भी नहीं दिया था। और फिर नॉर्मल का लफ्ज़ तो जैसे उसके दिल में गड़ गया था। और अभी वो उस हमले से संभली भी ना थी कि इस गेट टुगेदर का असल मकसद भी सामने आ गया था।
زرمین آگے بڑھ کر اپنی پلیٹ میں پاستا لے رہی تھی، جبکہ سونیا کا سارا اعتماد جیسے کسی نے لمحہ بھر میں مٹی میں ملا دیا تھا۔ اس کی بھوک جیسے اڑنچو ہو گئی تھی۔ میرے دوست ملنا چاہتے ہیں تم سے، التمش کا جملہ کانوں میں گونجا اور اب زرمین کہہ رہی تھی، التمش کو میں نے ہی مشورہ دیا تھا کہ اپنی کزن کو براق اور احتشام وغیرہ سے ملواؤ، شاید کوئی سلسلہ چل پڑے۔ یہ الفاظ نہیں تھے، اس پر کسی نے ابلتا ہوا پانی انڈیل دیا تھا۔ التمش کے دوستوں کی گیٹ ٹوگیدر میں آنے کے لیے اس نے پوری دوپہر تیاری کی تھی۔ التمش کی متوقع منگیتر کے لیے 3 دن اور 2 راتیں لگا کر اس نے وہ کلچ پرس تیار کیا تھا۔ وہ تصویر جو اس کلچ پر بنائی گئی تھی، اس کو ٹریس کرنے میں ہی اسے تقریباً 2 گھنٹے لگے تھے، اور کڑھائی والا سلسلہ تو خیر کافی وقت لگا کر مکمل کیا گیا تھا۔ اور یہ سب کرنے میں خلوص کے ساتھ ساتھ وہ تمام نیک نیتی بھی شامل تھی جو اس کے دل میں التمش کے لیے پیدا ہو گئی تھی۔ اس کا دل جیسے بند سا ہونے لگا تھا۔ یہ سب کچھ اس نے اپنے اس ماموں کے بیٹے کی خاطر کیا تھا جو اس کے متعلق اپنے دوستوں سے کس قسم کی باتیں کرتا رہتا تھا۔ اپنے اونچے قد کاٹ کے ساتھ اپنی خوبصورت متوقع منگیتر کی موجودگی سے شادہ و مسرور وہ کیسے اپنے دوستوں کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف تھا۔ سونیا کا دل چاہا کہ کسی فلمی ہیروئن کی طرح چیخ کر اسے بلائے اور 3-4 گالیوں سے نواز دے، یا پھر اس کے قریب جائے اور کم از کم 2 تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارے، مگر تھکے ہوئے قدموں سے پلیٹ کو لیے وہ آگے بڑھی۔ آپ نے کچھ نہیں لیا؟ احتشام اس کے قریب آ گیا تھا۔ یہ روسٹڈ پرانس ٹرائی کریں، بہت اچھے ہیں، بالکل مختلف سا ذائقہ ہے، اس نے کہنے کے ساتھ ساتھ اپنی پلیٹ سے 2-3 پران بھی اس کی پلیٹ میں رکھ دیے تھے۔ سونیا نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا، وہاں اس کے لیے کچھ انوکھی سی دلچسپی نمایاں تھی۔ اب اسے سمجھ میں آئی تھی کہ ان سب کے چہروں پر بلا وجہ کی زمانی مسکراہٹ جو اسے الجھن میں مبتلا کر رہی تھی، اس کی وجہ کیا تھی۔ ایک لمحے میں جیسے کتنی ساری چیزیں واضح ہو گئی تھیں۔ وہ بے خبر تھی، لیکن باقی سب باخبر تھے۔ وہ سب جانتے تھے جو وہ نہیں جانتی تھی۔ واہ کزن، تم نے تو مجھے حیران ہی کر دیا، ایسے والٹس بھی بنا سکتی ہو تم؟ واپس جاتے ہوئے التمش نے پوچھا تھا۔ وہ کتنا خوش اور مطمئن لگ رہا تھا۔ سونیا نے اس کی جانب دیکھا، نہ اس کا دل چاہا تھا کہ وہ اس شخص کی جانب دیکھے یا اس کو کوئی جواب دے۔ کتنا چارج کرتی ہو ایک پیس کا؟ رشتہ داروں کو رعایت دینے کا رواج ہے یا نہیں؟ میں چاہ رہا ہوں اپنے سب دوستوں کے لیے بنوا لوں، وہ اس کی خاموشی کی پرواہ کیے بنا کہہ رہا تھا۔ بولو نا، بنا دو گی میرے دوستوں کے لیے؟ میں سب کی تصویریں دوں گا تمہیں۔ کتنی دیر لگے گی؟ وہ اپنے آپ سے باتیں کر رہا تھا جیسے اسے ذرا پرواہ نہ تھی کہ وہ سن بھی رہی ہے یا نہیں۔ اس کا وجیح چہرہ اپنی کامیابی کے زوم میں چمک رہا تھا۔ کیا بگاڑ لوگے میرا التمش اگر میں تمہارا ساتھ دینے کے وعدے سے مکر جاؤں، اگر اپنی اور تمہاری امی کی طرح اس بات پر ڈٹ جاؤں کہ تمہیں کسی اور لڑکی سے شادی نہیں کرنے دوں گی؟ وہ کڑ رہی تھی، اتنا ہرٹ اسے پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا تھا، اور افسوسناک بات یہ تھی کہ وہ اپنے گھر میں نہیں تھی، اس کی امی اس کے ساتھ نہیں تھی۔ غم کا بوجھ برداشت کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اکیلے برداشت کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ اپنے آپ کو ایک دم سے اکیلا محسوس کرنے لگی تھی۔ اپنی جانب سے وہ اس شخص کی بھلائی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی تھی، حالانکہ اس امر سے اس کی اپنی امی کے ناراض ہو جانے کا خدشہ تھا، لیکن پھر بھی وہ یہ ناراضی مول لے رہی تھی، اور نتیجے میں اس کے حصے میں تذلیل کے سوا کیا آیا تھا؟ کیا سوچ رہی ہو کزن؟ کچھ تو بولو۔ میرے دوست کیسے لگے تمہیں؟ وہ ایک نظر اسے دیکھتا تھا اور دوسری نظر سڑک پر ڈالتا تھا۔ سونیا مزید چند لمحے خاموش رہی، پھر جیسے اس کا صبر تمام ہو گیا تھا۔ یہ سب کیا تھا التمش؟ اس کے لہجے میں برف سے زیادہ سرد مہری تھی۔ التمش کی ہمت نہ ہوئی کہ مذاق میں کوئی جواب دے پاتا۔ کیا ہوا؟ وہ حیران سا ہوا تھا۔ میں نے تم سے دوستی اس لیے نہیں کی تھی کہ میرے والدین کی ذمہ داریاں بھی تم اپنے سر لے لو، اور نہ ہی اس لیے کی تھی کہ میری شادی نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے تمہیں بتایا تھا کہ میں تمہارے گھر میں کچھ مہینے رہنا چاہتی ہوں، سکون سے، اطمینان سے۔ تمہارے گھر رہوں اور تم سے پنگے لیتی رہوں، یہ منظور نہیں تھا مجھے۔ تم سے ہاتھ ملانے کا سبب بس یہی تھا، بس یہی۔ اور تم؟ وہ جان بوجھ کر چپ ہوئی۔ ہاں میں بولو؟ وہ مزید حیران نظر آ رہا تھا۔ سونیا کے سلگتے ہوئے زہریلے لہجے نے اسے بھی سلگا دیا تھا۔ تم بولو التمش، تم بتاؤ، تمہیں کس نے حق دیا کہ مجھے اپنے دوستوں کی پارٹی میں بلوا کر میرا سوئمبر رچاؤ؟ مجھے ان کے سامنے پیش کرو کہ میں ان کو پسند آ جاؤں تو مجھ مجبور بے بس لڑکی کے رشتے میں جو رکاوٹ ہے وہ دور ہو جائے، وہ بھی صرف اس لیے کہ میرا قد تمہارے برابر نہیں ہے، تمہاری اس لمبی گرل فرینڈ کے برابر نہیں ہے۔ تم کہاں سے ابا بن کر آ گئے میرے؟ وہ ایک ایک لفظ ادا کرتے ہوئے جیسے التمش کو کچا چبا رہی تھی۔ التمش کے چہرے کے تاثرات بھی بدلے تھے۔ کیا بک رہی ہو؟ میں نے کس کے سامنے پیش کیا ہے تمہیں؟ سوئمبر؟ کیا بکواس ہے، ایسا تو کبھی سوچا بھی نہیں میں نے۔ اسٹار پلس کے ڈرامے دیکھ دیکھ کر الفاظ بھی ویسے ہی فضول بولنے لگی ہو۔ سوئمبر ہوتا کیا ہے؟ وہ نہایت برا مان کر بولا۔ یہ بات تم اپنی گرل فرینڈ سے پوچھو تو زیادہ اچھا ہے، وہ بھی اسی انداز میں بولی۔
اس کو انوالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنا معاملہ اپنی ذات تک محدود رکھو، التمش نے گررا کر کہا۔ وہ سارا اطمینان جو اس کے چہرے پر چمک رہا تھا لمحہ بھر میں غائب ہو گیا تھا۔ سونیا کے چہرے پر استحضائیہ مسکراہٹ چمکی۔ کیوں؟ برا لگ رہا ہے نا؟ ایسے ہی مجھے بھی برا لگ رہا ہے، افسوس ہو رہا ہے کہ میں کیوں آئی تمہارے ساتھ، وہ اسی انداز میں بولی تھی۔ یہ بات تو تمہیں پہلے سوچنی چاہیے تھی، میں کوئی زبردستی اغوا کر کے نہیں لایا تمہیں، اس نے ناک چڑھا کر کہا تھا۔ ہمت بھی نہیں ہے تمہاری مجھے اغوا کرنے کی، میری مرضی کے بنا تو کوئی مجھے کہیں بھی نہیں لے جا سکتا، اور میں اسی بات پر افسردہ ہوں کہ میں نے تم پر اعتبار کیا ہی کیوں۔ کاش مجھے پتا ہوتا کہ میرے ساتھ یہ سب ہونے والا ہے تو میں یہ غلطی کبھی نہ کرتی۔ وہ اپنی افسردگی چھپا نہیں پائی تھی۔ التمش نے اس کی جانب دیکھا، پھر بمشکل خود کو کچھ کہنے سے روکا۔ گاڑی گھر کے قریب پہنچ چکی تھی۔ اس نے جیسے ہار مان لی تھی اور یہ اس کی زندگی میں پہلی بار ہوا تھا۔ تم بتاتی کیوں نہیں ہو کہ کیا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ بات بری لگی ہے کسی کی؟ وہ زچ ہو کر پوچھ رہا تھا۔ جاتے ہوئے تو وہ بہت خوش اور پرجوش تھی، اور اب اس کا رویہ اسے حیران بھی کر رہا تھا اور پریشان بھی۔ سونیا چپ چاپ اپنے ہاتھوں کی جانب دیکھتی رہی۔ اسے شاید احتشام سے اس طرح ملوائے جانے کی اتنی تکلیف نہ ہوتی اگر زرمین نے یہ زہر نہ اگلا ہوتا۔ احتشام نے کوئی بدتمیزی کی ہے تمہارے ساتھ؟ التمش کو اس کی خاموشی سے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی التمش، تم نے بہت دل دکھایا ہے میرا، وہ شکست خوردہ لہجے میں بولی تھی جیسے سب کچھ ختم ہو گیا ہو۔ ایز یو وش، التمش نے ناک چڑھا کر کہا تھا۔ اس کا صبر بس اتنا ہی تھا۔ مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے، لیکن وہ بہت غصے میں تھی۔ مجھے لگتا ہے احتشام نے کوئی بدتمیزی کی ہے۔ رات کو کہیں معمول کے مطابق سونے سے پہلے جب وہ زرمین کو شب بخیر کے میسیجز کر رہا تھا تو اس نے ساری تفصیل بتاتے ہوئے لکھ دیا تھا۔ کم آن التمش، احتشام ایسا نہیں ہے، اور یہ بات تم اچھی طرح سے جانتے ہو۔ اس لڑکی سے 2 دن ہوئے ہیں تمہاری دوستی کو، جبکہ احتشام تمہارا بچپن کا دوست ہے۔ اس نے طنزیہ انداز میں ایموجی بھیجے تھے اور ایک جوابی میسیج کیا تھا۔ احتشام کا بھی کوئی بھروسہ نہیں ہے زرمین، وہ بعض اوقات خواہ اوور ہو جاتا ہے۔ تم نے غور نہیں کیا، لیکن وہ بلا وجہ سونیا کے ساتھ بے تکلف ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہو سکتا ہے اس نے کچھ ایسا ویسا کہہ دیا ہو۔ التمش اپنے موقف پر ڈٹا تھا۔ زرمین نے 3-4 طنزیہ ایموجیز بھیجے تھے۔ التمش، تمہاری کزن اب اتنی بھی حسین و جمیل نہیں ہے کہ اس کو دیکھ کر کوئی اوور ہو جائے۔ میں، نمیرہ، رباب یا یونیورسٹی کی کسی بھی لڑکی نے تو کبھی احتشام کے متعلق یہ شکایت نہیں کی۔ تمہاری کزن صاحبہ کو ہی یہ غلط فہمی ہوئی ہے۔ اس نے اتنا لکھا، لیکن التمش دیکھ سکتا تھا کہ وہ مزید میسیج ٹائپ کر رہی تھی۔ اس نے فوراً لکھا، اس نے شکایت نہیں کی یار، میں صرف اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اصل میں وہاں ہوا کیا ہوگا، کیونکہ میری موجودگی میں تو کچھ نہیں ہوا تھا، اس لیے میں تو بالکل لا علم ہوں، مگر وہ محترمہ تو ناراض ہی ہو گئی ہیں۔ زمین کا میسیج موصول ہوا تھا جو پہلے میسیج کا بقیہ حصہ تھا۔ اور ہاں، احتشام بے تکلف نہیں ہو رہا تھا۔ اپنی احمق کزن کو بتاؤ کہ اس کی قسمت کھل گئی ہے۔ احتشام کو اچھی لگی ہے وہ، اس لیے بس وہ اس سے متعارف ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ انگریزی میں اسے کمفرٹیبل ہونا کہتے ہیں، تاکہ ایک دوسرے کو مزید سمجھا جا سکے۔ اور اپنی کزن کو یہ بھی سمجھاؤ کہ نخرے کرنا بند کرے اور اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دے، ورنہ اس قد کے ساتھ ان کے محل میں کوئی شہزادہ نہیں آنے والا گھوڑے پر بیٹھ کر۔ التمش نے میسیج کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے دوبارہ پڑھا تھا، پھر مزید ایک میسیج موصول ہوا، اور پلیز یہ بھی اس کے ننھے سے دماغ میں ڈال دو کہ احتشام تمہاری ایوریج سی کزن میں اس لیے دلچسپی لینے پر مجبور ہوا کہ میں نے اسے آمادہ کیا تھا۔ تمہاری کزن کی تعریف میں زمین آسمان کے کلابے ملائے تھے، بنا ملے ہی اس کی اتنی تعریف کر دی تھی کہ وہ اس کو دیکھنے کے بعد میری باتوں کی صداقت پر ایمان لے آیا، اور شاید اسی لیے وہ اسے اچھی لگ گئی، ورنہ تمہاری کزن میں ایسا تھا کیا کہ وہ اسے دوبارہ دیکھ ہی لیتا، بجائے احسان ماننے کی وہ ناراض ہو گئیں۔ زرمین کا میسیج کافی تلخ سا تھا۔ التمش نے تھک کر کال ہی ملا لی، اور اس سے پہلے اس نے ٹی وی کی آواز تیز کر دی تھی کہ اس کی امی کو خبر نہ ہو کہ وہ رات کے اس پہر کسی سے بات کر رہا ہے۔ تم کیوں اتنا جل جل کر میسیج کر رہی ہو؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس نے کسی کا نام نہیں لیا، لیکن اسے یہ ضرور پتہ چل گیا ہے کہ ہم نے اسے بطور خاص احتشام سے ملوانے کی کوشش کیوں کی ہے، اور وہ اس بات پر ناراض ہو رہی تھی۔ التمش نے وضاحت کی۔ زرمین کی آواز میں تلخی کی آمیزش مزید بڑھ گئی تھی۔ تم اس کی ناراضی سے اتنے خائف کیوں ہو رہے ہو؟ ہوتی ہے ناراض تو ہوتی رہے، مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ وہ نخرے کس بنیاد پر کر رہی ہے۔ ایوریج سی لڑکی ہے، قد کاٹ تو خیر اللہ کے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن میک اپ دیکھا تھا، اور پھر ڈریس سینس بھی زیرو، اور یہ گفٹ کیسا لائی تھی وہ میرے لیے؟ کپڑے کا بنا ہوا کلچ، ذرا بھی پسند نہیں آیا مجھے، بہت آؤٹ ڈیٹڈ چوائس ہے بھائی تمہاری محراب اور سونیا کی۔ اس نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے گویا التمش کو باور کروانے کی کوشش کی کہ اس کی کزن اسے بالکل پسند نہیں آئی۔ یار اب تم غلط بیانی سے کام لے رہی ہو، لڑکی تو خوبصورت بھی ہے اور قابل بھی، میں تو خود حیران رہ گیا، اتنی صفائی سے وہ تصویر بنائی ہے اس نے اس پرس پر،
مجھے تو اچھا لگا بہت، اور میں حیران تو بس اس بات پر ہوں کہ اچھی بھلی خوش باش گئی تھی میرے ساتھ، مگر واپسی پر ایسے تھی جیسے سر ہی پھاڑ دے گی۔ کہیں تم نے تو کوئی بات نہیں کی اس کے قد کے حوالے سے؟ التمش کی سوئی ایک ہی جگہ کھڑی تھی۔ سرمین ایک ثانیے کے لیے تو چپ ہی ہو گئی، پھر جیسے ہڑبڑا کر فوراً وضاحت دیتے ہوئے بولی، جی نہیں، میں کیوں کروں گی کوئی بات کسی کے قد کاٹ کے حوالے سے؟ یہ تو تم ہی ہو جو اسے 4 فٹ 10 انچ کہتے رہتے ہو۔ التمش بلا وجہ ہنس دیا۔ اوہو، میری خیر ہے، کزن ہے میری پھپھو کی بیٹی ہے، میں کہہ سکتا ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ سرمین کی سلگتی ہوئی آواز آئی تھی، کیوں، تم کیوں کہہ سکتے ہو؟ التمش کہتے ہیں مجھے 4 فٹ 10 انچ کہوں یا 10 فٹ 4 انچ، سجتا ہے مجھ پر، وہ ہنستے ہوئے بولا تھا۔ اگلے 2 دن وہ اس کی طرف کنکھیوں سے دیکھنے کے باوجود اس سے بات کرنے کی ہمت نہ کر سکا، کیونکہ وہ اپنے کمرے تک محدود ہو گئی تھی، اور اگر نظر بھی آئی تو چہرے پر تاثرات اس قسم کے تھے کہ مخاطب بھی کیا تو کچا کھا جائے گی۔ عام حالات میں وہ مختلف قسم کی چیزیں اپنے گرد بکھرائے کچھ نہ کچھ کرتی نظر آتی تھی، لیکن گزشتہ 2 دن سے التمش نے اسے یہ سب کرتے بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ بھی آفس جانے لگا تھا، صبح کا گیا شام کو ہی آ رہا تھا، لیکن پھر بھی اس کی خواہش تھی کہ اگر سونیا اس کے یا اس کے کسی دوست کی وجہ سے ناراض ہوئی ہے تو اس کا ازالہ کیا جا سکے، مگر موقع ہی نہیں مل رہا تھا۔ مہناز بیگم سے پوچھنے کا مطلب اپنی شامت بلوانا تھا، سو وہ اس معاملے میں چپ ہو گیا تھا، اور یوں چند اور دن خاموشی سے گزر گئے۔ ویکینڈ آیا تو چونکہ اگلے دن چھٹی تھی، اس لیے اس نے سوچا تھا کہ اس سے بات ضرور کرے گا۔ کھانے کے بعد اس نے اسے آفر کرنی چاہی کہ آؤ آئس کریم کھا آتے ہیں، لیکن پھر اس کے تاثرات دیکھ کر ہمت نہ کر سکا۔ پھر براق نے فون کر کے بلوا لیا تو وہ اس کی طرف چلا گیا۔ واپسی پر جانے دل میں کیا سمائے کہ مشہور کافی شاپ سے وہ 2 کولڈ کافی لے کر آ گیا۔ گھر پہنچ کر پہلے انہیں فریزر میں رکھا، پھر کپڑے تبدیل کیے اور پھر لائٹ جانے کا انتظار کرنے لگا، کیونکہ وہ لائٹ جانے کی صورت میں ہی صحن میں آ کر بیٹھتی تھی۔ اس دن بجلی بھی مقررہ وقت سے 10 منٹ بعد ہی گئی، مگر وہ اندھیرا ہوتے ہی سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گیا اور اس کے آنگن میں آ کر بیٹھنے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی وہ آئی، وہ بھی دونوں کپ لے کر بالکل اس کے برابر چبوترے پر آ بیٹھا۔ سونیا نے ذرا توجہ نہ دی اور اس کی جانب سے رخ موڑ کر اپنے موبائل کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ اس دن تم نے مجھے چائے کا کپ دے کر دوستی کی آفر کی تھی، کیا میں یہ کافی کا کپ دے کر آج تمہیں دوستی کی آفر کر سکتا ہوں؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ چہرے پر دوستانہ سی مسکراہٹ تھی۔ سونیا مسکرائی تک نہیں۔ جی نہیں، اس نے جواب دیتے ہوئے منہ دوسری طرف کر لیا تھا۔ خدا کا نام لو کزن، جانتی ہو کہاں سے لایا ہوں؟ پتہ ہے کیا قیمت ہے اس ایک کپ کی؟ موچا ود وائٹ چاکلیٹ لینے کے لیے لائن لگی ہوتی ہے عوام کی، وہ اسی انداز میں بولا تھا۔ سونیا نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا ہی نہیں۔ اوکے، تمہاری مرضی، نہیں پینی تو مت پیو، لیکن مجھے پیسے دو ان دونوں کے، اپنے کپ کے بھی اور میرے کپ کے بھی، کیونکہ یہ میں تمہاری وجہ سے ہی لایا تھا، ورنہ اس سخت گرمی میں میرا یہ سڑی ہوئی کافی پینے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ جتا کر بولا، میرا بھی نہیں ہے، گرمی تمہیں ہی نہیں لگتی، سب انسانوں کو لگتی ہے۔ سونیا نے ناک چڑھا کر جواب دیا تھا۔ گرمی تو تھی، لیکن روز ہی شام ہوتے ہوا چلنے لگتی تھی، سو موسم تو آنگن میں خوشگوار ہی تھا۔ رات کی رانی کی دھیمی دھیمی سی مہک بڑی دل فریب تھی، لیکن سونیا کے چہرے کی ناراضی نے ماحول کو کشیدہ کر رکھا تھا۔ اسی لیے تو کولڈ کافی لایا ہوں، پی کر دیکھو گی تو پتہ چلے گا نا۔ اس نے اپنا کپ وہیں چبوترے پر رکھ کر دوسرا کپ زبردستی سونیا کے ہاتھ میں پکڑا دیا تھا۔ اس نے چند لمحے تو تذبذب کے عالم میں اسے دیکھا، پھر منہ بنا کر کپ پکڑ لیا تھا۔ موچا اس کا پسندیدہ بھی تھا۔ اب لے آئے ہو تو پی لیتی ہوں۔ 1-2 لمحے وہ دونوں اسٹرا سے سپ لینے میں مگن رہے، پھر التمش نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا۔ دوستی؟ وہ چھوٹے بچوں کی طرح دایاں ہاتھ اس کی جانب کرتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ سونیا ایک سیڑھی اتر کر نیچے چلی گئی اور انکار میں سر ہلاتے ہوئے بولی، میں تمہاری دوستی افورڈ نہیں کر سکتی، دوستی برابر والوں میں ہوتی ہے، جبکہ تم کہاں اتنے اونچے لمبے التمش، راجہ التمش، بلکہ مہاراجہ التمش، اور میں کہاں چھوٹی سی۔ وہ اس کی جانب دیکھے بنا بولی تھی۔ التمش اس کے طنزیہ انداز پر خوامخواہ مسکرایا، اور پھر وہ بھی ایک اور سیڑھی اتر کر اس کے برابر آ گیا۔ لیکن میں نے تو سنا تھا کہ دوستی میں اونچ نیچ کا فرق معنی نہیں رکھتا۔ ہاں، رشتہ برابر والوں میں کرنا چاہیے، اور تم سے رشتہ کرنے میں تو میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہوں، وہ کہہ رہا تھا۔ ایکسکیوز می، صرف تم نہیں، میں بھی تم سے رشتہ کرنے میں بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ سونیا نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا اور طنزیہ انداز میں جواب دیا تھا۔ خیر، یہ تو جھوٹ ہے، تم تو بے حد پسند کرتی ہو مجھے۔ وہ اسے چڑھا رہا تھا۔ سونیا نے دوبارہ مڑ کر اس کی جانب دیکھا، پھر سابقہ انداز میں ناک چڑھا کر بولی، اچھا، واقعی؟ تمسخر اور خفگی ایک ساتھ چہرے پر پھیلا تھا کہ التمش کو ہنسی آ گئی۔ اتنے دن سے وہ اس کی دوستی کو اہمیت دیتی آئی تھی، اور اب جب وہ ناراض ہوئی تھی تو التمش کو احساس ہوا تھا کہ وہ بھی اسے اہمیت دینے لگا ہے۔
گھر میں اپنے کسی ہم عمر کی موجودگی اسے اچھی لگنے لگی تھی۔ سب سے بڑھ کر کوئی ایسا بھی تھا جس سے وہ بلا جھجک زرمین کی باتیں کر سکتا تھا۔ اس کا ناراض ہونا اسے کافی محسوس ہو رہا تھا۔ ہاں تو اور کیا، آخر کوئی تو سالڈ ریزن ہے نا اس ناراضی کے پیچھے۔ میں نے بہت ساری ایسی موویز دیکھی ہوئی ہیں جن میں سائیڈ ہیروئن اسی طرح ہیرو سے ناراض ہو جاتی ہے جب وہ اسے کسی اور سے ملوانے کی کوشش کرتا ہے۔ تم بھی اسی ہیروئن کی طرح بیہیو کر رہی ہو، ورنہ احتشام سے مل کر ناراض کیوں ہوتی؟ وہ گردن اکڑا کر اسے چڑھانے کی خاطر یہ سب کہہ رہا تھا۔ سونیا نے بے یقینی کے عالم میں اس کی بات کو ہضم کیا، پھر اسٹرا منہ سے نکال کر اس کے کندھے پر ایک زوردار مکہ مارا تھا۔ التمش دی گریٹ، سب سے پہلے تو اس ساری فلم میں سے اپنا فضول کردار نکال کر الگ کر دو، اور پھر میری بات دھیان سے سنو۔ مجھے واقعی یہ بات بھی بہت بری لگی ہے کہ تم نے یہ سب کیوں کیا، اس نے لفظ بھی پر زور دیتے ہوئے کہا تھا، پھر رک کر ایک سپ مزید بھرا اور گرائی۔ تم ہوتے کون ہو میرا رشتہ پکا کروانے والے؟ التمش نے اسے اس کا جملہ پورا کرنے نہیں دیا تھا۔ پکا کس کمبخت نے کیا ہے؟ بس اتنی سی کوشش کی تھی کہ اگر… اب کی بار سونیا نے اس کی بات کاٹی۔ تمہیں کوشش کرنے کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ تم نے کیا سوچا کہ بیچاری کزن کا رشتہ نہیں ہو رہا تو اپنے دوست سے درخواست کر لی جائے کہ بھائی ترس کھا لے، میری پھپھو کی بیٹی کنواری نہ مر جائے؟ وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بول رہی تھی۔ التمش کا مزاج ذرا بگڑا۔ کیا بکواس ہے یار، ایسا کچھ نہیں ہے جیسا تم سوچ رہی ہو۔ ایسا ہی ہے، اور اسی بات کا غصہ ہے مجھے التمش کہ تمہیں مجھ پر ترس کھانے کی ضرورت بالکل بھی نہیں تھی۔ میرا رشتہ تمہاری پرابلم نہیں ہے، نہ تھا اور نہ کبھی ہوگا، تو پھر تمہیں ہمت کیسے ہوئی یہ سب تماشا کرنے کی؟ تم نے کیا سوچا کہ تم مجھ سے شادی نہیں کر رہے تو مجھے کوئی لڑکا ہی نہیں ملے گا؟ وہ دانت کچکچا کر بولی تھی۔ التمش نے بمشکل اس کی بات کو ہضم کیا۔ یہ تو اخیر ہی کر دی تم نے کزن، یہاں تک تو گمان بھی نہ گیا تھا میرا۔ وہ وضاحت کر رہا تھا مگر الفاظ ڈھونڈنے مشکل ہو رہے تھے۔ دل ہی دل میں اسے بہت برا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اتنے جھنجھٹ پالنے والے لوگوں میں سے نہیں تھا اور نہ ہی یہ منصوبہ بندی اس نے کی تھی۔ سرمین کی وجہ سے وہ اس مشکل صورتحال میں پھنس گیا تھا اور اب اسے بات بنانی مشکل ہو گئی تھی۔ جہاں تک بھی گیا تھا تمہارا گمان، وہاں تک بھی نہیں جانا چاہیے تھا۔ میری فکر میں گھلنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تم سے کہیں بہتر اپنے بارے میں سوچ سکتی ہوں۔ ارے اگر تمہاری اس زرمین کو ایک بدھو مل سکتا ہے تو میں بھی ایسا کوئی نہ کوئی بدھو ڈھونڈ ہی لوں گی۔ افیئر چلانا آج کل مشکل ہے کیا؟ بس ذرا اپنے مقام سے گرنا پڑتا ہے، ماں باپ کی آنکھوں میں دھول جھونکنا پڑتی ہے، رات پہ رات کسی کی بکواس سن سن کر اپنا وقت برباد کرنا پڑتا ہے، اپنی سیلف رسپیکٹ کو اپنے ہاتھوں قتل کرنا پڑتا ہے۔ اگر تم اور تمہاری زرمین یہ سب کر سکتے ہو تو کیا میں نہیں کر سکتی؟ وہ بہت ناراضی کے عالم میں بول رہی تھی۔ اب تم زیادتی کر رہی ہو سونیا، وہ بھی سنجیدہ ہوا تھا۔ یہ بات تم اپنی اس گرل فرینڈ سے کہنا، کیونکہ ابتدا اس نے کی تھی، اس نے دو بدو جواب دیا۔ سرمین نے؟ وہ حیران ہوا۔ اس نے کچھ کہا ہے تمہیں؟ سونیا نے اس کے نام پر مزید شکل بگاڑی جیسے دل ہی دل میں کوئی گالی دینے والی ہو، مگر پھر صبر کر لیا اور بولی، اس نے کچھ نہیں کہا، وہ تو پہلی بار مجھ سے ملی تھی، اس نے وہی باتیں کی جو میرے متعلق تم مجھ سے کرتے رہے ہو۔ 4 فٹ 10 انچ، یہ تم نے ہی بتایا نا اسے؟ التمش کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی مگر وہ کچھ بولا نہیں تھا، جبکہ وہ خاموش ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ میرے چھوٹے قد سے اتنے اوبسیسڈ ہو تم کہ اپنے فرینڈز تک سے یہ بات کرتے رہتے ہو، اتنا متاثر رہے ہو مجھ سے۔ اب میں کہوں کہ تم بھی پسند کرتے ہو مجھے، محبت کرتے ہو مجھ سے، ورنہ دوستوں میں کزنز کی باتیں کون کرتا ہے؟ کوئی تو وجہ ہوگی اس دلچسپی کی۔ وہ تانا دے رہی تھی۔ حیرانی والی بات یہ تھی کہ التمش کو ہنسی آ رہی تھی۔ جذباتی لڑکی ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن احتشام اچھا لڑکا ہے، تو میں نے سوچا۔ سونیا نے پھر اس کی بات کاٹ دی۔ تم نے نہیں، تمہاری گرل فرینڈ نے، یہ اس کی پلاننگ تھی اور اس نے یہ بات اپنے منہ سے بتائی ہے مجھے۔ کپ میں 2-3 سپ رہ گئے تھے، جذبات کی گرمی اور کافی کی ٹھنڈی تلخی نے سونیا کے چہرے کو گرم کر ڈالا تھا۔ التمش کے لیے اس کا یہ روپ بہت نیا تھا اور پھر یہ انکشاف کہ زرمین نے اسے اصل بات خود بتائی تھی اسے حیرانی میں مبتلا کر گئی۔ اب یہ بات تم اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ اگر تمہاری زرمین افیئر چلا سکتے ہو تو میں بھی چلا سکتی ہوں۔ اگر تم لوگ اپنے لیے لائف پارٹنر خود تلاش کر سکتے ہو تو میں بھی کر سکتی ہوں۔ تم لوگ اپنی مرضی سے شادی کر سکتے ہو تو میں بھی کر سکتی ہوں۔ چیلنج کر کے تو دیکھو، جس دن تمہاری شادی ہوگی نا اسی دن اپنی شادی کر کے دکھا دوں گی۔ لیکن اس نے رک کر سانس لیا، موچا کے باقی بچ جانے والے مواد کو حلق میں انڈیلا، پھر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مزید بولی، ماں باپ کے لحاظ کے سوا کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو مجھے اس کام سے روکتا ہو، لیکن میری اپنی سیلف رسپیکٹ، میری ڈگنیٹی اور میرے ماں باپ کا احترام، اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ بھی نہیں۔ وہ کام جو میں خود کر سکتی ہوں لیکن نہیں کر رہی، تو برائے مہربانی تم بھی میرے لیے مت کرو۔ اپنے وردی فرینڈز کو مجھ سے ملوا کر
किसी भी थर्ड रेट अफेयर की इब्तिदा करने की फजूल कोशिशें मत करो, क्योंकि तुम्हें नाकामी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। और फिर कैसे कहोगे, अल्तमिश कहते हैं मुझे, सजता है मुझ पर, क्योंकि किसी को हर्ट करना किसी को भी नहीं सजता, अब चाहे वो बादशाह अल्तमिश हो या गंगू तेली। उसने बात मुकम्मल की तो जैसे सन्नाटा छा गया। अल्तमिश को कभी किसी ने इन अल्फाज में नहीं लताड़ा था, लेकिन चूंकि गलती उसी की थी, सो वो चंद लम्हे उसका चेहरा ही देखता रहा। कुछ बोलना चाहा, लेकिन फिर उसे लगा इसकी वजाहत बोधी और गैर ज़रूरी है, तो चुप ही रहा। सोनिया अपनी जगह से उठ गई थी। अल्तमिश फिर भी कुछ नहीं बोला तो वो आखिरी सीढ़ी भी नीचे उतर गई। उस लम्हे अल्तमिश ने तेज़ी से उठकर उसका हाथ थाम लिया। सोनिया ने मुड़कर उसे देखा। एहतशाम बुरा लड़का नहीं है सोनिया, और मेरी नीयत भी। उसने इतना ही कहा था कि सोनिया ने अपने दूसरे हाथ की उंगली होंठों पर रख कर कहा, इसके अलावा कुछ कहना है तो बोलो। उसके लहजे ही नहीं, अंदाज में भी दो टोक किस्म की तनबीह थी कि इस मुतल्लिक कुछ नहीं सुनेगी। अल्तमिश उसका हाथ थामे उसके सामने आ गया और इस्बात में सर हिलाया। आई लव यू, वो मुस्कुराते हुए लाड भरे लहजे में बोला था, जैसे एक दोस्त दूसरे को खुश होकर बिला वजह कह देता है। आई लव यू टू। सोनिया ने काफ़ी एक खाली कप उसके हाथ में मारने वाले अंदाज में थमाया और मसनूई नाराज़ी से मुंह टेढ़ा करते हुए अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। हाँ अब बताओ, खुद से बताओगे या फैंटी लगाऊं? मास्टर जी ने उन सबके सामने खड़े होकर सवाल किया था। आज उनके चेहरे पर खफगी ही नहीं थी, बल्कि बेजारी भी थी, जैसे इस सारे मामले से उकता चुके हों और ना चाहते हुए भी इस मौजू पर बात कर रहे हों। वो सब लाइन बनाकर उनके सामने खामोश खड़े थे, क्योंकि यही फैसला हुआ था कि उनके इस्तफसार पर हमेशा की तरह उन्हें कोई बहाना बनाकर टाल दिया जाएगा। उनकी खामोशी को उनकी साजिश समझकर मास्टर जी का चेहरा मज़ीद सुर्ख हुआ था। उन्होंने छड़ी समेत हाथ पुश्त पर बांधकर उनके सामने चलना शुरू कर दिया था। मैं बस 3 तक ही गिनूंगा। 3 से पहले मुझे कसूरवार का नाम पता चल जाना चाहिए। उन्होंने आखिरी फैसला सादिर कर दिया था। रब नवाज ने उन सबकी जानिब कनखियों से देखा। सब ने ही उसे देखकर आंखों ही आंखों में हौसला दिया था। 1, मास्टर जी ने मुसलसल चलते हुए कहा, मगर कोई टस से मस ना हुआ। उन्होंने पूरे 1 मिनट का वक्फा देकर दोबारा कहा था। 2, वो चुप हुए, लेकिन चलते हुए मुसलसल एक एक का चेहरा देख रहे थे। मुझे 3 गिनने से पहले कसूरवार का नाम चाहिए, वरना तुम सब जानते हो कि सज़ा देने में ये मास्टर बड़ा जालिम है। उन सबको टस से मस ना होता देखकर मास्टर जी ने एक और धमकी दी थी। 3। इधर मास्टर जी के मुंह से अदद निकला, उधर सबने एक साथ होकर कहा था, रब नवाज। मास्टर जी वहीं रुक गए और एक कदम वापस चलकर रब नवाज के सामने आ खड़े हुए। कमीने, कुत्ते, दोस्त, सबके सब मीर जाफ़र कहते थे अम्मा के हाथ के आलू के पराठे खिला दे तो सब मास्टर जी के सामने मिलजुल कर बेइज्जती सह जाएंगे, किसी एक का नाम नहीं लेंगे। जलील लोग। ये बड़ा बड़ा आलू का पराठा बनवा कर लाया था अम्मा के हाथ से। मरजाने खा पी गए और फिर भी नाम ले दिया मेरा। बेगैरत। वो कुर्राने वाले अंदाज में बड़बड़ा रहा था। मास्टर जी ने हाथ में पकड़ी छड़ी उसकी टांगों पर रसीद की। एक तो गलती करता है, फिर गालियां भी बकता है। वो सख्त नाराज़गी के आलम में उसे देख रहे थे। ये हैं ही इसी काबिल मास्टर जी, उसने उनकी जानिब देखते हुए कहा था। वो सब अब उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में देखते हुए मुस्कुरा रहे थे कि अब आया है ऊँट पहाड़ के नीचे। रब नवाज को उनकी इस गद्दारी पर सख्त अफसोस हो रहा था। सब के सब अब सीना तान कर खड़े थे, जैसे कोई जंग जीत ली हो। मेरी कोई गलती नहीं है मास्टर जी, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मैडम तहमीना की असाइनमेंट मुझे मत दिया करें। उन्हें अल्लाह वास्ते का बैर है मुझसे। बिला वजह डांटती रहती हैं और बात ऐसे करती हैं जैसे मैं उनका नौकर हूँ। वो उनकी जानिब देखे बिना बोला था। वो उनको पहले भी शिकायत लगा चुका था, लेकिन चूंकि मास्टर जी ने सुनी अनसुनी कर दी थी, इसलिए इस बार उसका लहजा उतना ठोस नहीं था। नहीं तो तू उनका नौकर नहीं है क्या? ओ पाई, तू नौकर ही है, मास्टर जी के बोलने से पहले तैयब ने कहा था, और साथ ही उसे ज़ुबान चिढ़ाई थी। वो मास्टर जी के शागिर्दों में रब नवाज के बाद दूसरे नंबर पर आता था और उनकी आपस में दोस्ती भी बेहद थी, लेकिन मुकाबलाबाजी भी बहुत होती थी। ख्वामखा तू होगा नौकर, मैं क्यों होने लगा नौकर? नौकर तो मुझे मास्टर जी ने भी कभी नहीं कहा। वो नाक चढ़ाकर बोला। मास्टर जी ने एक और छड़ी उसकी टांगों पर रसीद की। ये बात है बहस करने वाली? इस बात पर लड़ोगे अब तुम? ना हंजार बदतहजीब। नौकर हो या खिदमत गुजार हो, एक ही बात है। मैंने पहले ही कहा था कि मज़ीद शिकायतें ना आएँ मुझ तक। हम यहाँ बहनों बेटियों की खिदमत गुजारी के लिए बैठे हैं। उन्होंने इतना ही कहा कि वो फिर बोल पड़ा। आपकी बहन होंगी मैडम तहमीना, मैं तो ऐसी फुफ्फी भी ना रखूँ। उसका ये कहना मज़ीद जुर्म हो गया। मास्टर जी को उसके मुकम्मल जुमले से ज़्यादा लफ्ज़ बहन पर गुस्सा आया था। देखा, ये तो लक्षण है इसके। ऐसे ही उनके सामने भी बात करता होगा, तभी तो वो इतना नाराज़ होती हैं। उन्होंने एक और छड़ी रसीद करना चाही, लेकिन इस बार वो ज़रा सा आगे होकर अपने आप को बचा गया।
मास्टर जी, माँ कसम, मेरी गलती कोई नहीं होती। वो खुद मुसीबतों का पहाड़ है, उनका रोला ही ख़त्म नहीं होता। मुझे उन्होंने बोला कि पटियाला शलवार के साथ ऊंची कमीज़ बना दो। हालांकि वो उनको ज़रा भी नहीं जचती थी, लेकिन मैंने कुछ नहीं कहा क्योंकि मुझे पता था फिर भी आपने मुझे ही डांटना है, तो मैंने बना दी। अब मेरा क्या कसूर कि जैसे उन्होंने बनवाई थी रिजल्ट वैसा नहीं आया। अनुष्का शर्मा की तस्वीर और रज़ाई के खिलाफ जितना कपड़ा लाई थी साथ, यानी छोटी सुजुकी को देखकर ट्रक की तस्वीर बनाने जैसी असाइनमेंट मिली थी मुझे। काम से घबराता होता तो उसी वक्त इनकार कर देता मास्टर जी, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। सब कुछ वैसा ही किया जैसा वो हुक्म दे गई थी। माप भी मैंने पूरा वही लिया था जो उन्होंने दिया। अब नहीं जच रही उनको पटियाला शलवार तो मेरा कसूर हो गया, और वो फरमाती हैं कि मैंने माप ठीक नहीं लिया। इंची टेप से लिया होता तो ये ना होता, वो जिच होकर कह रहा था। मास्टर जी, मैं तो कहता हूँ जुत्ती ला लो, ये इसके बगैर नहीं सुधरने वाला। उनके चेहरे के तासुरात देखकर तैयब ने मज़ीद लुकमा दिया था। रब नवाज ने उसकी कमर में ज़ोर से कोहनी मारी, फिर मास्टर जी के सामने हाथ जोड़ते हुए बोला, मुझसे नहीं होता मास्टर जी, आप उनकी असाइनमेंट किसी और को दे दिया करें। वो बात बात पर मेरी बेइज्जती करती हैं, गालियाँ भी देती हैं। हर बात में कह देती हैं मास्टर जी ने कमी कमीन रख लिए हैं अपने यहाँ। कभी कहती हैं तुम जैसे होते ही नीच नस्ल के हो जो काम पूरा नहीं करते। अम्मा की कसम मास्टर जी, मैं जानबूझकर नहीं करता गलतियाँ, लेकिन मुझसे उनका हर हुक्म भी नहीं माना जाता। कहती हैं इंची टेप से नाप लो मेरा। मुझे शर्म आती है मास्टर जी, आपको पता है ये काम मैं नहीं कर सकता। ये बहनों बेटियों की खिदमत है तो मुझे माफ़ करें, मुझसे नहीं होती ऐसी खिदमत। आप कतरनों की सफाई और बटन काज वाले काम मुझे दे दें, बाकी इन कमबख्तों से करवा लिया करें। उसने दो टोक इनकार कर दिया था। मास्टर जी उसका चेहरा ही देख रहे थे। वो बाकायदा किसी स्कूल से नहीं पढ़ा था, लेकिन हाफिज़ कुरान था। 4 साल पहले उसकी माँ उसे उनकी दुकान पर छोड़ गई थी कि इसे काम सिखा दें ताकि वो अपनी दुकान बना सके। उसके हाथ में बड़ी सफाई थी। सिलाई में तो वो बहुत जल्दी माहिर हो गया था, लेकिन कटाई में भी उसने उनके बाकी सब शागिर्दों को मात देते हुए बड़ी जल्दी अपनी जगह बना ली थी। इसीलिए मास्टर जी ने उसे अपनी ही दुकान पर मुस्तकिल मुलाजिम रख लिया था, लेकिन शर्त उसकी शुरू दिन से एक ही थी कि वो किसी खातून का बराह रास्त माप नहीं लेगा। वो कस्टमर खातून के कपड़ों से माप लेकर अपना काम मुकम्मल करता था, और अमूमन किसी को उससे शिकायत नहीं होती थी। ये वाहिद मैडम तहमीना ही थीं जिनकी कुछ अरसा से मुसलसल शिकायतें आने लगी थीं। वो भी अपनी जगह दुरुस्त था, लेकिन मास्टर जी मैडम तहमीना को भी नाराज़ नहीं कर सकते थे, इसलिए शशो पंज में घिर गए थे। मास्टर जी, छित्तर लेकर आऊँ? तैयब ने फिर ताबेदारी का आला मुजाहरा करते हुए सवाल किया था। रब नवाज की इतनी तकरीर के बाद सबको नज़र आ रहा था कि आज अच्छा शुगर लगने वाला है। ओए, तुझे बहुत ही जल्दी है। मास्टर जी ने हाथ में पकड़ी छड़ी तैयब की टांगों पर रसीद की थी। वो चूँकि तैयार नहीं था, इसलिए ये ज़रब काफ़ी शदीद साबित हुई थी। वो बिलबिला उठा, चलो लगो काम से, मैं ये मामला किसी और तरीके से हल करूँगा, अब निकलो सब। मास्टर जी ने उन सब को मुखातिब करते हुए कहा था। सोच का गहरा जाल उनके चेहरे का अहाता कर रहा था। रब नवाज ने तैयब के कंधे पर ज़ोरदार मुक्का जड़ते हुए सबसे पहले जगह छोड़ी थी। ये चंद दिन बाद की बात थी। सोनिया और अल्तमिश की एक लंबी मीटिंग हुई और ये फैसला किया गया कि बाकी के मामला सोनिया और महारानी जोधाबाई मिलकर तय करेंगे। सोनिया ने एक दिन सुबह को उन दोनों के घर से चले जाने के बाद माहौल बनाकर उनसे कहा था, मुमानी जान, मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो दाल चावल बना रही थी। चावल दम पर रख दिए थे और दाल को बघार लगाने के लिए गर्म तेल में प्याज सुर्ख कर रही थी। सोनिया ने केबन खोलकर गरम मसाला और सुर्ख साबुत गोल मिर्चें प्लेट में निकालनी शुरू कर दी थी। वो उनकी बहुत इज्जत करती थी और उनकी मोहब्बत का दम भी भरती थी, इसीलिए वो जो बात करने वाली थी उनकी आंखों में देखते हुए कर नहीं पा रही थी। हाँ बोलो, क्या हो गया? अल्तमिश ने कुछ कहा क्या? उसके लहजे की संजीदगी को महसूस करते हुए उन्होंने मुमकिन अंदाज़ा लगाने की कोशिश की थी। सोनिया ने आगे बढ़कर मिर्चें फ्राइंग पैन में डाल दी। हल्की सी आवाज़ के साथ धुएं के मरगोलों ने भी जन्म ले डाला था। मुमानी जान, मैं अल्तमिश से शादी नहीं करना चाहती, उसने उनकी जानिब देखे बिना कह डाला था। अतिया बेगम ने चौंक कर उसे देखा। वो फ्राइंग पैन उठाकर दाल वाली पतीली में उंडेलने वाली थीं। उसकी बात सुनकर उन्होंने फ्राइंग पैन पतीली में खाली कर दिया था। पहले से ज़्यादा बुलंद आवाज़ हुई थी। धुएं की वजह से अतिया बेगम की आंखों में जलन सी लग गई। हम दोनों एक दूसरे के लिए मुनासिब नहीं हैं। हमारे मिजाज, सोच और शौक़ एक दूसरे से कतन मुख्तलिफ हैं। मुहावरतन नहीं, हकीकतन मैं मशरिक़ हूँ तो वो मगरिब। हमारी सारी ज़िंदगी निभ नहीं सकती। वो बमुश्किल लफ्ज़ जोड़कर मुनासिब जुमला तरतीब दे रही थी। ऐसी बात अपनी होने वाली सास से करना आसान नहीं था। उनका चेहरा बिल्कुल सपाट हो गया था, जिसे कहने को एक लफ्ज़ ना बचा हो। उन्होंने गहरी नाराज़गी भरी सांस ली। तुम्हें अल्तमिश ने कुछ कहा? बताओ मुझे, उसने कोई बात की है? वो बेहद खफा लगने लगी थी।
ان کی امیدیں جیسے ایک دم سے دم توڑ گئی تھیں۔ التمش اور سونیا کی دوستی کا وہ نتیجہ نہیں نکلا تھا جو وہ توقع کر رہی تھی۔ ان دونوں کے درمیان انسیت نے ایک نیا ہی گل کھلا دیا تھا۔ انہیں یقین تھا التمش نے ہی سونیا سے کچھ کہا تھا۔ نہیں، اس نے کچھ نہیں کہا، اور پلیز آپ ناراض مت ہوں، بس تحمل سے مجھے بات مکمل کر لینے دیں۔ اس نے التجا کی۔ مہناز بیگم نے اس کا چہرہ دیکھا۔ پہلی بار انہیں اس کا خوبصورت چہرہ خوبصورت نہ لگا تھا۔ شادی کرنا مشکل نہیں ہوتا مومانی جان، شادی نبھانا مشکل ہوتا ہے۔ بے جوڑ شادی ہو جایا کرتی ہے، لیکن ایسی شادی قائم رکھنا بے حد مشکل ہوتا ہے۔ میری اور التمش کی شادی ہو بھی گئی تو زیادہ دیر چل نہیں پائے گی، کیونکہ یہ ایک بے جوڑ شادی ہوگی۔ میں جانتی ہوں آپ، میری بہنیں، میری امی، سب مل جل کر ہم دونوں کو ایک کڑی میں جوڑنے کے لیے انتھک محنت کر رہے ہیں۔ امی نہ چاہتے ہوئے بھی بیٹی کے گھر جا کر رہ رہی ہیں۔ آپ اتنے دن سے مجھے برداشت کر رہی ہیں، اور پھر مجھے نظر آتا ہے کہ آپ التمش کو آمادہ کرنے کی اور میری امی مجھے رضامند کرنے کی لاتعداد کوششیں کر رہے ہیں، لیکن سب بے فائدہ ہے۔ ہماری شادی ہو بھی گئی تو کامیاب نہیں ہوگی۔ اس نے درمیان میں سانس لینے کو لمحے بھر کا توقف کیا تو وہ بولی، سونیا یہ کیوں کہہ رہی ہو تم؟ کچھ نہیں جانتی تم۔ زندگی کی باتیں سنی ہیں تم نے، ہم بزرگوں نے اسے برت لیا ہے۔ ہم تم لوگوں کے لیے غلط فیصلہ تھوڑی کریں گے۔ تم لوگ ابھی بچے ہو، تم بھی اور التمش بھی۔ تم لوگ وہ نہیں دیکھ رہے جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ جو ہمیں نظر آ رہا ہے نا، وہ تمہاری نظروں سے اوجھل ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، ہم سب اس شادی کو کروانے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، لیکن یقین مانو کامیاب شادیاں وہی ہوتی ہیں جو منصوبہ بندی سے کروائی جاتی ہیں۔ لڑکی کو لڑکے کے لیے اور لڑکے کو لڑکی کے لیے باقاعدہ رضامند کیا جاتا ہے۔ جن شادیوں کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں، وظیفے پڑھے جاتے ہیں، وہ شادیاں جن کی ابتدا میں ہی اندھی قسم کا عشق و معاشقہ انوالو ہو، فلمی قسم کا پیار محبت ہو، وہ شادیاں زیادہ کامیاب نہیں ہوتیں۔ شادی سے پہلے ہی جینے مرنے کے وعدوں اور قسموں والی شادیاں تو پانی کا بلبلہ ثابت ہوتی ہیں، بے رنگ بے بو پانی کا بلبلہ۔ جبکہ تمہاری اور التمش کی شادی ایسی نہیں ہوگی، اس لیے تم اس بات کی پرواہ چھوڑ دو کہ یہ شادی کامیاب نہیں ہوگی۔ وہ کتنے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ سونیا نے لاچاری سے ان کی جانب دیکھا، پھر نظریں جھکا لیں۔ وہ بہت مصیبت میں پھنس گئی تھی، مگر بولنا بھی ضروری تھا۔ میں التمش کو پسند نہیں کرتی مومانی جان۔ اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ وہ تڑپ کر بولی، تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ سونیا نے ایک بار پھر ان کا چہرہ دیکھا۔ وہ یکدم جیسے بجھ سی گئی تھیں۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے کتنی پر امید لگ رہی تھیں کہ جیسے وہ ان کی بات سمجھ ہی جائے گی، اپنے دلائل سے زیادہ جیسے انہیں اس کی امی کی تربیت پر بھروسا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں التمش کو 2-4 گالیاں دی تھیں، جس نے یہ بات کرنے کی ذمہ داری اسے سونپی تھی۔ میں انہیں کبھی کنونس نہیں کر پاؤں گا۔ تمہاری بات کو وہ میری بات سے زیادہ اہمیت دیں گی۔ تمہارا کہا پتھر پر لکیر ثابت ہوگا۔ تمہارا انکار تابوت کے آخری کیل والا کام کرے گا۔ اس نے جانے کیا کچھ کہہ کر اسے مہناز بیگم سے بات کرنے کا حوصلہ دیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ ان سے بات کرنے کی ہمت تو کر بیٹھی تھی، اور التمش کو زبان بھی دے ڈالی تھی کہ آج وہ انہیں ہر طور منا کر دم لے گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ لیکن ان کا چہرہ دیکھ کر اس کا حوصلہ اور دلائل ختم ہوئے جا رہے تھے۔ وہ چند لمحے تو تذبذب کے عالم میں انہیں دیکھتی رہی، پھر جیسے اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب آر یا پار بات تو کرنی ہی پڑے گی۔ جی، اس نے کہہ ڈالا تھا۔